मेरा नाम अलीना है। मेरी उम्र 27 साल है। मैं एक बहन और मेरा एक भाई है और मैं अपने माँ बाप और भाई की बहुत लाडली हूँ। यूनी में मुझे एक लड़के से मोहब्बत हो गई। हमारी पढ़ाई मुकम्मल होने तक उसका रिश्ता भी आ गया और मेरी मंगनी हो गई। अभी पढ़ाई ख़त्म ही हुई थी कि शादी की तैयारियां शुरू हो गई। मैंने साथ ही जॉब ढूंढ ली क्योंकि मैं अपने पैरों पर खड़ा होना चाहती थी। मैं अभी अम्मी के साथ सारी शॉपिंग करके आई और शॉपिंग देखने लगी। इतने में मेरे ससुराल वाले आ गए। मैं उनसे मिलकर उठकर अंदर चली गई, पर मुझे बहुत अजीब लगा। मुझे मेरी नंद अजीब निगाहों से देख रही थी। काफ़ी सोचने के बाद मैंने अम्मी से भी ये बात कही और अम्मी ने मुझे ही डांट दिया। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता दिन गुजर गए और शादी का दिन आ गया। मैं रुखसत हो गए अली के संग अपने ससुराल आ गई। घर में आते ही रस्में शुरू हो गई। सारी रस्मों के बाद मुझे अपने कमरे में लाकर बिठा दिया गया और मेरी नंद मुझे कहने लगी, क्या किस्मत पाई है, हीरा मिला है। मुझे अपनी नंद की बात समझ में ना आई, वो मुझसे क्या कहना चाहती है, पर मुझे इतना पता चल गया था कि जितनी मैं घर में लाडली थी, मेरी नंद उससे ज़्यादा। उसकी बातें भी मानी जाती हैं, उसे क्या लेना देना था। वो काफ़ी देर मेरे पास बैठी रही और मैं ये जानने की कोशिश करती रही कि वो मेरे शोहर को कमरे में क्यों नहीं आने देना चाहती, वही क्यों मेरे पास बैठी है। आखिर वो उठ ही गई। इतने में मेरे शोहर अली कमरे में आ गए। मैं घूंघट नीचे कर चुकी थी। वो मेरे पास आकर बैठे और घूंघट उठाया और मेरी तारीफ करने लगे। मैं फ़कत मुस्कुराई। मेरी बहन ने कोई बात तो नहीं की, मेरे शोहर ने अचानक पूछा। मैं हैरान हो गई, मतलब वो मुझसे ये क्यों पूछ रहे थे, पर मैंने खामोशी से नफ़ी में सर हिलाया। मेरे शोहर के चेहरे पर महफूज सी मुस्कुराहट आई और मैं उस मुस्कुराहट में उलझ के रह गई। अगली सुबह नाश्ते के टेबल में सब मुझे अच्छे अंदाज में मिले। मैं भी जल्दी ही सबके साथ घुल मिल गई। सारी बातें होने लगी। अचानक मेरी नंद बोली, तुम्हारी तो कल की रात बहुत अच्छी गुजरी होगी। मुझे उससे ऐसे सवाल की तवक्को नहीं थी। वो मुखातिब मुझसे थी और देख अली की तरफ रही थी। मैं अभी जवाब ही तलाश कर रही थी कि वो वहाँ से उठकर चली गई। मैंने भी सुकून का सांस लिया। वलीमा भी अच्छे से गुजर गया। जिंदगी अपने मामूल पर आ गई। मैं सुबह जॉब के लिए चली जाती और अली ऑफिस चले जाते। मैं वापस आकर उनके लिए खाना वगैरह तैयार कर देती। आज मैं स्कूल से थोड़ा लेट हुई तो देखा खाना नहीं बना हुआ। मुझे बड़ा गुस्सा आया और मैं बर्दाश्त कर गई और खाना बनाने लगी। सारे नौकर सिर्फ मेरी नंद की बात मानते। घर में उसी का हुक्म चलता था। मैंने खाना तैयार किया और काम ख़त्म करते मुझे रात हो गई। टाइम का पता ही ना चला। इतने में मुझे मेरे पीछे से आवाज़ आई, आज तो किचन में ही मसरूफ़ हो, शोहर के आने की खबर ही नहीं हुई। मैंने मुस्कुराते हुए अली को देखा और कहा, शोहर के लिए ही खाना बना रही थी। फिर शोहर ही शिकवा करते हैं कि बेगम अपने हाथ से खाना नहीं बना के देती। हम दोनों हंसते हुए बातें करने लगे, पर कोई था जिसे हमारी हंसी बर्दाश्त नहीं हो रही थी और मैं ये जानना चाहती थी, हमारी हंसी क्यों बर्दाश्त नहीं कर सकता। वक्त भी तेज़ी से गुजरने लगा। हमारी शादी को 2 साल हो गए। मुझे अजीब अजीब सवालों का सामना करना पड़ता। अक्सर मुझसे ये भी सवाल होता कि मेरी अभी तक कोई औलाद क्यों नहीं है। जब मैं उदास हो जाती तो अली मुझे समझाते, अभी तो 2 साल ही हुए हैं। अली किसी फाइल को चेक कर रहे थे। मैं मुस्कुराती हुई उनके पास आई। वो मेरी तरफ देखे बिना मुस्कुराते हुए बोले, आज बड़ी खुश लग रही हैं। और उनकी ये बात सुनकर मेरे लबों पर मज़ीद गहरी मुस्कुराहट फैल गई और मैंने मुस्कुराते हुए कहा कि अली बाबा बनने वाले हैं। अली ने एकदम मेरी तरफ देखा और मुस्कुराने लगे, जैसे उन्हें यकीन ही नहीं आ रहा हो कि मैं सच कह रही हूँ। वो मुझसे बार बार पूछने लगे, मैं सच कह रही हूँ, और मैं उन्हें यकीन दिलाने लगी। सच में हमें बहुत बड़ी खुशखबरी मिली। उन्होंने मुस्कुराते हुए मेरी पेशानी पर मोहब्बत की मोहर सबत की। नाश्ते की टेबल पर उन्होंने सबको खुशखबरी दी। सबके लबों पर मुस्कुराहट फैल गई और मेरी नंद मुंह फैलाकर वहाँ से उठ गई। मैंने यह सवालिया नज़रों से अली को देखा, उन्हें क्या हुआ है, और अली भी वहाँ से उठ गए। मैं थोड़ी हैरान हुई और फिर नाश्ता करने लगी। अली ने मेरी जॉब छुड़वा दी। मुझे बस रेस्ट करने की तलकीन करने लगे। वो मेरा भरपूर ख्याल रखने लगे। मेरी मामूल से हटकर ज़रा आंख खुली तो अली पास नहीं थे। मैंने टाइम देखा तो 10 बज रहे थे। अली तो ऑफिस चले गए थे। मैं ये कहकर अपनी ही धुन में नीचे आ गई। आखिरी सीढ़ी से मेरा पाँव फिसला। इससे पहले मैं गिरती, मुझे अली ने देख लिया और मैं सीढ़ियों पर गिरा हुआ तेल देखने लगी, जबकि सारे घर की सफाई हो चुकी थी और सिर्फ सीढ़ियों पर ही तेल क्यों था, वो भी उस वक्त जबकि मालूम था मैं उस वक्त नीचे आना है। अली मुझे डांटने लगे कि मैं ध्यान से नहीं चलती और मैं खामोशी से अली की डांट सुनने लगी। फिर वो मुझे अपने सहारे नीचे डाइनिंग हॉल में लेकर गए
اور مجھے بٹھا کر جوس پلایا، مگر میرا دماغ ابھی بھی ادھر ہی تھا۔ کون میرے ساتھ ایسا کر رہا ہے؟ کون مجھے خوش نہیں دیکھ سکتا؟ میں کھانا کھا کر فارغ ہوئی تو مجھے اپنی طبیعت بوجھل سی لگنے لگی۔ علی کہنے لگے اگر طبیعت ٹھیک نہیں ہے تو میں گھر پر ہی رک جاتا ہوں اور ڈاکٹر کے پاس لے کر جاتا ہوں، پر میں نے انہیں منع کر دیا۔ ڈاکٹر کے پاس جانے اور اتنا زیادہ وقت لگنے میں سمجھ سکتی تھی کہ وہ کتنے مصروف ہیں۔ اس طرح وقت گزر گیا، میری ڈلیوری کا وقت قریب آ گیا اور مجھے خدا نے ایک خوبصورت بیٹے سے نوازا۔ میں ایک بیٹے کی ماں بننے کے بعد ہواؤں میں اڑنے لگی اور علی کا بھی کچھ اس طرح کا ہی حال تھا۔ گھر میں جشن کا سما تھا، ہر طرف خوشیاں ہی خوشیاں تھیں۔ ہم لوگ واپس گھر آئے، سب بہت خوش تھے۔ جب بھی مجھ سے کوئی میرا بیٹا اٹھاتا تو مجھے عجیب سا لگتا۔ میرا دل کرتا ہے بس میرا بیٹا میرے ہی پاس رہے، اور علی باتیں کرنے لگتے تھے۔ میری نند کمرے میں آئی اور مسکراتی ہوئی بولی مجھے بھی دکھانا اپنا بیٹا۔ میں نے مسکراتے ہوئے اسے پکڑایا۔ اچانک سے اس کے ہاتھوں سے میرا بچہ گر گیا اور کمرے میں اس کی دل خراش چیخیں نکلنے لگی۔ میں حیران رہ گئی، اپنے بچوں کو دیکھنے لگی جس کے سر سے مسلسل خون بہہ رہا تھا۔ میں ساکت ہو گئی۔ علی نے جلدی سے بیٹے کو اٹھایا اور میں بھی ایک دم اٹھ کے گئی اور ہم لوگ جلدی سے ہسپتال پہنچے۔ میرے آنسو تھے کہ تھمنے کا نام نہیں لے رہے تھے، میں مسلسل رو رہی تھی۔ علی مجھے ساتھ لگائے دلاسے دے رہے تھے، اصل میں وہ مجھ سے زیادہ خود کو دلاسے دے رہے تھے۔ اچانک ڈاکٹر نے آ کر کہا ہم آپ کے بیٹے کو نہیں بچا سکے۔ مجھے یوں لگا جیسے میرے کان میں کسی نے سیسا گھول کر ڈال دیا ہو۔ میرے آنسو ایک دم تھم گئے اور میں حیران ہو کر ڈاکٹر کو دیکھنے لگی، پر ہم سے ہماری خوشی چھن چکی تھی، اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ میری نند شرمندگی سے ہر وقت مجھ سے معافیاں مانگتی، پر اس کی معافی مانگنے سے میرا بیٹا تو واپس نہیں آ جانا تھا۔ میں بس خاموشی سے اسے دیکھنے لگی، اسے کہہ بھی دیا کہ بس جاؤ یہاں سے۔ میں کر بھی کیا سکتی تھی؟ سب مجھے ہی سمجھاتے کچھ بولو، یہ سب ایک حادثہ تھا۔ مجھے چپ لگ گئی، میرا جی چاہتا کہ میں بس خاموش رہوں، کسی سے کوئی بات نہ کروں۔ علی مجھے بلاتے، میں ان کی کوئی بات نہ سنتی۔ پھر آہستہ آہستہ میں نے کمرے سے نکلنا بند کر دیا، کمرے سے بھی بہت کم نکلتی۔ کسی طرح جاننا چاہتی تھی کہ میری نند کو مجھ سے کیا مسئلہ ہے، میں نے اس کا کیا بگاڑا ہے۔ پھر میں خاموش ہو جاتی، مجھے لگتا شاید وہ ایسی نہیں۔ کافی رات کے وقت میری آنکھ کھلی، مجھے پیاس لگی ہوئی تھی۔ میں نے دیکھا کہ علی وہاں نہیں سو رہے تھے۔ مجھے حیرانی ہوئی، وہ اس وقت کہاں جا سکتے ہیں؟ میں نے پانی والا جگ اٹھایا اور نیچے کی جانب گئی۔ اچانک مجھے میری نند کے کمرے سے آواز آنے لگی جس نے مجھے رکنے پر مجبور کر دیا۔ اندر سے آنے والی آواز نے مجھے ساکت کر دیا۔ اچانک علی نے میری نند کو تھپڑ رسید کیا، میری آنکھوں سے بے ساختہ آنسو نکل کر گر پڑے۔ اپنی نند کی بات سن کر میری آنکھیں لال انگارہ ہونے لگی، مجھے سمجھ نہیں آئی کہ میں کیا کروں۔ میں اپنے کمرے میں آ گئی، مجھ سے سانس لینا بھی محال ہونے لگا تھا۔ اتنے میں علی بھی آ گئے جن کا سانس پھولا ہوا تھا۔ میں نے بغور ان کا چہرہ دیکھا، وہ میری طرف حیرانگی سے دیکھ کر بولے کہ ابھی تک جاگ رہی ہو؟ مجھے احساس ہوا وہ یعنی کہ کمرے میں نہیں آئے تھے، انہیں یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ میں سو کر اٹھی ہوں۔ میں نے دھیرے سے جواب دیا بس نیند نہیں آ رہی تھی۔ انہوں نے مجھے پیار کے ساتھ گلے لگا کر سمجھایا جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے، اور میں نے حیران نگاہوں سے ان کے چہرے پر نظر ڈالی۔ مجھے ایسا لگا کہ مجھے ان سے نفرت ہوئی۔ ایک پل کے لیے میں نے سوچ بھی لیا تھا کہ اب مجھے بھی کوئی قدم اٹھانا پڑے گا۔ اگلے لمحے میرے لبوں پر مسکراہٹ آئی اور میرے ذہن میں باتیں گھومنے لگی جو میری نند نے علی سے کہی تھی۔ میں اپنے شوہر پر